बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आए ये हफ़्ता कैसा होगा, और ये हफ़्ता सैजिटेरियस के लिए जो कि शुरू होगा 20 अक्टूबर से लेकर 26 अक्टूबर के दरमियान क्या होने जा रहा है। मेजर तब्दीली सन की है। सन आपके 11वें घर से निकल के लिब्रा से आपके स्कॉर्पियो 12वें घर में आ जाएगा। ये एक मेजर प्रोग्राम, ये हफ्ता बड़ा इंपॉर्टेंट है। पूरा प्रोग्राम सुनिएगा, आखिर तक ज़रा लंबा होगा लेकिन आपको बड़ी काम की बातें मिलेंगी। आगे बढ़ने से पहले अगर आप YouTube पे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पे हैं तो लाइक कर दीजिएगा, टिकटॉक पे फॉलो कर दीजिएगा। अगर इस प्रोग्राम में कोई बात अच्छी लगे जो दूसरों के काम आ सके तो किसी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। स्टिल यू आर इन प्रॉब्लम फेसिंग हर्डल्स तो फिर YouTube के नीचे दिए हुए नंबर 030793254946 हमजा भाई से रब्ता करें, अपॉइंटमेंट लें और अपना जायचा डिस्कस करें। तो स्टार्ट करते हैं आपके 11वें घर से। और 11वें घर 2021 अक्टूबर मून वीनस आपका इकट्ठा है, और ये एक 11वें का लॉर्ड जब 11वें घर में और बड़ा पॉजिटिव बैठा तो ऐसे लगता है जैसे खुशियाँ, ख्वाहिशें और आपकी विशेज़ खुद चल के आपकी तरफ आती हैं और आपको आपके ख्वाहिश यानी कि जो ख्वाहिशात का पूरा होना ये नज़र आता है, और हर चीज़ आपकी हस्बे मंशा होगी। जैसे सोचेंगे वैसा ही काम चलता हुआ आपको नज़र आएगा। और 11वें का लॉर्ड 11वें सारी दिली तमन्ने जिसे कहते हैं वो पूरी होंगी। जैसे आप सोचेंगे उसी तरह ही काम होगा। बहन भाइयों से मतवक्का तलकात, दोस्तों से मिलकर दिली हसरतें पूरी होती हुई नज़र आती हैं। और वो दोस्त जो बड़े हायर पोस्टों पे बैठे हैं वो आपको बगैर कहे आपको सपोर्ट करते हुए नज़र आते हैं। अब मून वीनस इकट्ठा है। जब मून वीनस इकट्ठा होता है तो बंदा बड़ा रोमांटिक होता है, कपड़े बहुत अच्छे पहनता है, फैशन करता है, परफ्यूम लगाता है। ख़वातीन बड़ी अच्छी लिपस्टिक मेकअप मैचिंग करेंगी, मर्द हज़रात बड़ी अच्छी टाई लगाएंगे, मैचिंग बाल बड़े बनाएंगे और परफ्यूम का इस्तेमाल बड़ा होगा। म्यूज़िक में बड़ी दिलचस्पी होगी, रोमांटिक बड़े होंगे और नडर और कह लें कि आपका शाइनेस भी आपके अंदर आएगी और बार्गेनिंग बड़ी मीठे अंदाज से करेंगे। अब 11वां घर आपकी होप्स का है, आपके बड़ों का, एल्डर्स का है। तो आपके अगर बड़ों के साथ मुलाकात होगी तो बड़े शरीफ बिब्बे बन के ऐसे करके बैठेंगे, जी अब्बा जी, जी दादा जी, जी नाना जी, इस तरह की बातें करेंगे तो बड़े खुश होंगे। और आपके वालिदैन के कहेंगे कि आपके बच्चे की तरबियत बड़ी अच्छी हुई, बड़ा भला माशाल्लाह के अंदर से बड़ा खोचल भी होगा, लेकिन उस वक़्त आपके अंदर एक बड़ा रख रखाव होगा जिससे वो बड़े इम्प्रेस होंगे। अगर आपकी शादी नहीं हुई तो वो शादी तय करने की कोशिश में होंगे और आपकी कोई ना कोई ख्वाहिश पूरी करेंगे। बहन भाइयों के साथ ख्वाहिश पूरी होती हुई नज़र आती हैं। कोई लिटिगेशन में फ़ायदा हो जाएगा, किसी पे डिपेंडेंसी है उसमें फ़ायदा हो जाएगा, और अगर बीमार हैं वो ठीक हो जाएंगे, कोई मिज़री है उससे जान छूट जाएगी। ट्रेड में बहुत फ़ायदा होगा, खुशहाली घर में आएगी, लग्जोरियस लाइफ आएगी। इन केस अगर आप फॉरेन ट्रैवलिंग करते हैं तो रास्ते में बहुत ही मशरूबात, मीठी चीज़ें खाते पीते कैके लगाते हुए जाते हैं। यहाँ पे रोल ऑफ योर वाइफ वुड बी एक्सीलेंट। वो आपके साथ सीना बसीना खड़ी होगी, आपको हेल्प आउट करेगी, आपके रुके हुए कामों को निकालने की पूरी कोशिश करेगी, या उसका कोई रिश्तेदार आपके काम आ जाएगा। किसी किस्म की हेल्थ इशू नहीं होगा। और फिर आप सैजिटेरियस आपके 12वें घर में सन, मरकरी, मून, मार्स 22, 23, 22, 23 और 12वें का लॉर्ड 12वें घर में ख़ास तौर पे अगर मार्स मौजूद हो ना वहाँ पे, तो फिर आप दूसरों पे आप अपनी इज़्ज़त में दूसरों पर अपनी शख्सियत और काम में महारत हासिल करेंगे, सबकत ले जाएंगे और बड़ी एनर्जी होगी। यहाँ पे एनर्जी किस बात पे होगी? अखराजात, लॉसेस, एक्सपेंडिचर, खुला खर्च करेंगे, खुला। कोई गाड़ी ले लेंगे, कोई आप ज़मीन ले लेंगे, कोई प्लॉट ले लेंगे, ऐसे ही कोई नया मॉडल गाड़ी का आ जाएगा, चलो वो ले लेते हैं। यहाँ पे जो खुफिया मिशन वाले लोग ख़ास तौर पे यूनिफॉर्म फोर्स बहुत अग्रेसिव बोल्ड होकर अपना मिशन पूरा करेंगे, कमाल का होगा। हिडन फेज में भी जा सकते हैं। फॉरेन ट्रैवलिंग बड़ी अच्छी होगी आपकी। आप अपने हासदीन दुश्मनों पे बड़ा डोमिनेंट हो जाएंगे
اور آپ باہر جانے کی خواہش بھی پوری ہو جائے گی، کسی قسم کا خوف نہیں ہوگا، لبرل آؤٹ لک ہوگی۔ خدا نخواستہ اگر آپ کسی لیگل ایشو میں ہیں، جیل میں ہیں، تھانہ کچہری، وہ آپ کی ضمانت ہو جائے گی، جان چھوٹ جائے گی، فیصلہ آپ کے حق میں ہو جائے گا، آپ کی مینٹل وریز ختم ہو جائیں گی، اگر ہاسپٹل میں جان چھوٹ جائے گی، پروفیشن میں بڑی اپلفٹ مل جائے گی، کوئی مس فارچون ہے وہ ختم ہو جائے گا، سکسیسز تھرو آکولٹ سینسز۔ اور اگر آپ اولڈ ایج میں ہیں تو یہاں پہ آپ بڑے ایکٹیو ہو کے سیر سپاٹا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور باہر آپ بھی جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لیفٹ آئیز کا خیال کیجیے گا، اور پاؤں پہ نہ چوٹ لگے، بہت زیادہ اگریسو نہیں ہونا، کیونکہ یہاں پہ جو ایک چیز نیگیٹو ہونی ہے، جب مون اور مارس اکٹھا ہوتا ہے نا تو ایموشنل زیادہ ہو جاتا ہے، اپنے اوپر کنٹرول نہیں آتا، غصہ جلدی آ جاتا ہے، پھر ضد، لڑنے کو پڑنا، شارٹ ٹیمپرڈ ہو جانا۔ تو اور پھر سن بھی ساتھ ہے، تو طاقت آپ مون اور سن آپ کے مارس کو چک کے رکھے گا اور اٹھا کے رکھے گا، جس سے آپ ہیسٹینس میں جا سکتے ہیں۔ 12واں گھر آپ کو یہاں پہ نیگیٹو رول بھی پلے کرا سکتا ہے، امپلسونیس، شارٹ ٹیمپرڈ، اپنی بات پہ زور دینا، پاور آف انڈورنس، اور خاص طور پہ ڈکٹوریل ایٹیٹیوڈ، دوسروں پہ روب ڈالنا، اننیسیسری روب ڈالنا، تو یہ چیزیں۔ اور جلد بازی میں خدا نخواستہ کوئی ایکسیڈنٹ تو آپ کے پاؤں کو چوٹ رسی، فریکچر کوئی اللہ نہ کرے ہو سکتا ہے، تو اس لیے اپنے غصے پہ اپر سٹوری کو اپنے ٹھنڈا رکھنا ہوگا، اور جتنا ٹھنڈا رکھیں گے اتنا ہی فائدہ ہوگا۔ اور ایجوکیشن میں ابسٹیکلز آ سکتی ہے کیونکہ مرکری ساتھ ہے، بولنے آپ ٹکٹے بڑے ہوں گے، بولیں گے بہت، خرچے بہت کریں گے، اننیسیسری خرچے کرتے ہوئے نظر، ہوٹلنگ کر کے وہاں پہ بل دے دیں گے، ہیوی سب بل دے دیں گے۔ تو اس لیے اپنے اخراجات پہ بھی کنٹرول کرنا ہے، اپنے آپ پہ بھی کنٹرول کرنا ہے، غصے پہ بھی کنٹرول کرنا، اور اگر آپ نے یہ کام کر لیا تو پورا ہفتہ ہی آپ کو فائدہ ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس کے بعد مون آپ کے اسینڈنٹ میں آ جائے گا، اور 24، 25، 26، اور مون اور جوپیٹر کا کمبینیشن کمال کا جوپیٹر ہوتا ہے، کج کسری یوگ بنتا ہے، ہاتھی جیسی زندگی، اسٹرانگ شیر جیسی دلیری آپ کے اندر ہوگی، اور پہلے کا لارڈ 8ویں میں۔ اچھا، یہ ایک چیز آپ کو نیگیٹو لے کے جائے گی، حالانکہ یہاں پہ آپ بڑے اسٹرانگ بیٹھے ہیں، لیکن جب اسینڈنٹ کا لارڈ اٹھ کے 8ویں گھر میں جاتا ہے، اور ویسے وہاں پہ بڑا اسٹرانگ بیٹھا ہے، بہت اسٹرانگ بیٹھا ہے، اور آپ کا ایگزالٹ بیٹھا ہے جوپیٹر، پھر بھی تھوڑے سے مسائل اور اعتماد کی کمی ہو سکتی ہے، آپ کے اندر شکی ہو سکتے ہیں، بلا وجہ ڈر جائیں گے، اور اکیلا بیٹھنا پسند کریں گے، ڈپریشن میں بھی جا سکتے۔ تو ان چیزوں سے آپ نے نکلنا ہوگا، ادروائز یہاں پہ پیور آپ کا کہتے ہیں ایک من موجی ماحول ہوگا، اپنے معاملات کو بڑے پازیٹیو طریقے سے دیکھیں گے، اور عقل مندی کا بہت مظاہرہ کریں گے، بہت، اور مجموعی طور پہ آپ کا ظرف بہت اچھا ہوگا، بہت اچھا ظرف ہوگا، آگے بڑھنے کی شدت ہوگی آپ کے اندر، اور ماں باپ کو بہت رسپیکٹ دیں گے، ہر بات پہ خوش رہنا، بات بات پر کہہ کے اور خوشی کا اظہار کریں، یہ آپ کا ہوگا، لیکن آپ نے جذباتی نہیں ہونا، اور جب بھی سوشل ایکٹیویٹی، لوگوں کی مدد کر کے بہت خوش ہوں گے، اور بھلائی کا کام بہت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو دس از گڈ ٹائم فار یو، لہٰذا سیجیٹیرین یہ ہفتہ آپ کو بہت کچھ ملنے والا ہے۔ اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔